वरा आ गए। नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अज़ीज़ान गिरामी, हमारा आज का टॉपिक हज़रत आसिया है। हज़रत आसिया वो ख़ातून हैं जिनके बारे में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये फ़रमाया था कि ये जन्नत की सरदार होंगी। ख़वातीन में जो जन्नत में ख़वातीन होंगी उनकी कुछ सरदार ख़वातीन भी होंगी, जिनमें हज़रत आसिया एक हैं। बनो इसराइल हज़रत याक़ूब अलैहिस्सलाम की औलाद में से थे। हज़रत आसिया उन्हीं में से एक थीं। जब हज़रत यूसुफ़ मिस्र के हाकिम बने और उन्होंने अपने वालिद हज़रत याक़ूब और अपनी वालदा और सब भाइयों को मिस्र में बुलाकर आबाद कर दिया, तो हज़रत यूसुफ़ के विसाल के बाद मिस्र के हुक्मरान बदलते चले गए। बनो इसराइल में भी इजाफ़ा होता चला गया। वो एक कौम बन गए जिनका अपना एक अक़ीदा और एक मज़हब था, जिसके मुताबिक वो एक अल्लाह के सामने झुका करते थे और जिसके मुताबिक इंसानों को इंसान के सामने झुकना जायज़ नहीं था। मिस्र के बादशाह जो फ़िरऔन थे, वो ख़ुद को दुनिया में सबसे ज़्यादा लायक ताज़ीम समझते थे। इस कौम को अपने सामने सजदा न करने के जुर्म में सज़ाएँ देते थे। उन्होंने इस कौम से ताकत, हुनर और ओहदे सब छीन लिए और यूँ इनके इलाक़े में बहुत गुर्बत आ गई। उस वक्त बहुत कम ही बनो इसराइल का कोई मर्द किसी अच्छे ओहदे पर फाइज था, जैसे कि कारून है, वरना सब क़िब्ती हुकूमत के मज़ालिम की चक्की में पिस रहे थे। इन हालात में क़िब्तिया होने के बावजूद हज़रत आसिया फ़िरऔन मिस्र की मलिका बन गई। इसमें अल्लाह ताला की मर्ज़ी के अलावा हज़रत आसिया के हुस्न व जमाल को भी बहुत दखल था। वो मलका बनकर फ़िरऔन के महल में रहने लगी और मलका बनकर फ़िरऔन के महल में आ तो गई, लेकिन मसलहत पसंद कारून की तरह मालो दौलत की तलब में ख़ुद को बदला नहीं, बल्कि दिल की गहराइयों से जिस तरह से वो पहले से हज़रत यूसुफ़ के अल्लाह को एक रब मानती थी, अब भी उसी रब की तहमीद व तस्बीह किया करती थी। ये वो ज़माना था जब फ़िरऔन ने खुदाई का दावा कर दिया और बाकायदा ख़ुद को सजदा कराना शुरू कर दिया। इसी ज़माने में उसने एक ख्वाब देखा जिसकी ताबीर जानने के लिए बहुत मुअब्बिर और काहिन जमा किए, और हर काहिन और हर ताबीर बताने वाले ने एक ही ताबीर बताई कि जल्द ही बनु इसराइल में एक लड़का पैदा होगा जो इस ममलिकत मिस्र के ज़वाल का सबब बनेगा। उस वक्त फ़िरऔन ने हुक्म दिया कि बनु इसराइल में जो लड़का भी पैदा हो उसे वहीं कत्ल कर दिया जाए, और इसी तरह सुबह शाम इस बस्ती में कत्ले आम होने लगा। क़िब्ती दाइयाँ घर घर फिरा करती थीं और जो भी बच्चा पैदा होता बनु इसराइल का, उसे वहीं मौत के घाट उतार देती। इसी हाल में जब चंद बरस गुजर गए तो साहिब इक़्तिदार लोगों को एहसास हुआ कि अगर यूं ही लड़कों को मरवा दिया जाता रहा तो आने वाले वक्त में ग़ुलामों की क़िल्लत हो जाएगी। ऐश के लिए लौंडियाँ तो होंगी, लेकिन खिदमत के लिए ग़ुलाम नहीं बचेंगे। इसलिए उन्होंने इस सूरत हाल का अंदाज़ा लगा के फ़िरऔन को बता दिया कि अब इस पर क्या फ़ैसला किया जाना चाहिए। लिहाजा फ़िरऔन ने एक नया हुक्म जारी किया, और वो ये था कि 1 साल पैदा होने वाले लड़के छोड़ दिए जाएं, उसे अमन का साल कहा, और दूसरे साल पैदा होने वाले लड़कों को कत्ल कर दिया जाए। अब जो लड़के अमन वाले साल में पैदा होते थे उन्हें ज़िंदा रखा जाता था ग़ुलामी के लिए, और ये अमन के साल में हज़रत हारून भी पैदा हो गए, और जो कत्ल होने वाला साल था उसमें पैदा होने वाले सारे लड़के कत्ल कर दिए जाते थे, और हज़रत मूसा कत्ल वाले साल में पैदा हुए। इनके वालिदैन हज़रत इमरान और हज़रत हुस्ना इनके माँ बाप थे। इन्हें अल्लाह ताला ने वही से गैबी इशारे से ये बताया कि हज़रत मूसा को पैदा करके लकड़ी के संदूक में किस तरह से रख के दरिया में डालना है। सूरह क़सस की आयत नंबर 7 है। और हमने मूसा की माँ की तरफ वही की कि उसको दूध पिलाओ, और जब उसके बारे में कोई खौफ पैदा हो तो उसे दरिया में डाल देना, और खौफ ना करना और रंज ना करना, हम उसको तुम्हारे पास वापस पहुँचा देंगे। हज़रत आसिया अपनी ख़ास कनीज़ों के साथ महल के एक हिस्से में चहलकदमी कर रही थी, जिसका किनारा दरिया के किनारे से मिलता था। उस वक्त पानी का बहाव भी तेज़ था और इस संदूक को बहाकर यहाँ तक ले आया।
کنیزوں نے صندوق کو دیکھ کر شور مچایا تو وہ بھی ادھر متوجہ ہوئیں۔ ان کے حکم پر اس صندوق کو پانی سے نکالا گیا، کھولا گیا تو اس میں ایک نومولود بچہ تھا۔ بچے کو دیکھ کر سب حیران ہو گئیں۔ حضرت آسیہ اس وقت تک اولاد کی نعمت سے محروم تھیں۔ اس بچے کو دیکھ کر محبت سے بے قابو ہو گئیں اور کہنے لگی میں تو اسے اپنا بیٹا بناؤں گی اور اس کا نام موسیٰ رکھوں گی۔ موسیٰ کا مطلب ہے پانی سے نکالا ہوا۔ فرعون کو نام موسیٰ پر تو کوئی اعتراض نہیں تھا، ہاں بیٹا بنانے پر اسے ضرور اعتراض تھا۔ وہ اس خیال سے ہرگز متفق نہیں تھا بلکہ وہ اس کی شدید مخالفت کرتا رہا۔ حضرت آسیہ کی اس قدر منت سماجت ہوئی، انہوں نے اس طرح سے اس سے منت کی کہ وہ ان کی خواہش کو ٹال نہیں سکا اور آخرکار اجازت دے دی۔ سورہ قصص کی آیت نمبر 9 میں ہے، فرعون کی بیوی نے کہا یہ میری اور تمہاری آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اس کو قتل نہ کرنا، شاید یہ ہمیں فائدہ پہنچائے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں، اور وہ انجام سے بے خبر تھے۔ اسی وقت حضرت آسیہ نے حکم دیا کہ مصر کی سب سے اچھی دائی کو حاضر کیا جائے جو اس بچے کو دودھ پلا سکے۔ حکم کی تعمیل کی گئی۔ مصر کی اعلیٰ ترین سب دائیوں کو پیغام بھیجے گئے، لیکن کوئی دائی بھی موسیٰ کو مائل نہ کر سکی۔ عزیزان گرامی، دائیاں آتی تھیں، حضرت موسیٰ کو دودھ پلانے کی کوشش کرتی تھیں، لیکن حضرت موسیٰ پر اللہ تعالیٰ نے کسی بھی دائی کا دودھ حرام کر دیا تھا اور انہیں وہی بھیجی کہ جس دائی سے وہ دودھ پلوانا چاہیں گے، حضرت موسیٰ صرف انہی کا دودھ پئیں گے۔ چند دن کا یہ معصوم بچہ جس دائی کی گود میں بھی جاتا منہ موڑ لیتا۔ اس طرح 3 دن گزر گئے، یہاں تک کہ محل کی ایک لونڈی نے ایک غریب دایا کو لا کر دے دیا۔ سورہ قصص کی آیت نمبر 13 میں ہے، ہم نے پہلے ہی اس پر دائیوں کے دودھ حرام کر دیے تھے، تو موسیٰ کی بہن نے کہا میں تمہیں ایسے گھر والے بتاؤں جو تمہارے لیے اس کو پالیں گے اور خیر خواہی سے اس کی پرورش کریں گے۔ تو ہم نے اس طریقے سے ان کو ان کی ماں کے پاس واپس بھیج دیا تاکہ ان کی آنکھیں ٹھنڈی ہوں اور وہ غم نہ کھائیں اور انہیں معلوم ہو جائے کہ اللہ کا وعدہ سچا ہے۔ اس وقت کسی کو بھی یہ معلوم نہیں تھا کہ یہ دائی ہی موسیٰ علیہ السلام کی اصلی والدہ ہیں، لہٰذا ان کو انہوں نے پرورش کے لیے رکھ لیا۔ یوں حضرت موسیٰ اپنی والدہ اور حضرت آسیہ ان دونوں کے سائے میں پلے، اپنی اصل ماں کی گود میں پرورش پائی اور حضرت آسیہ سے تربیت لی اور فرعون کے محل میں عیش و عشرت سے پلے۔ وقت گزرتا رہا، اس دوران 1-2 بار نہیں بلکہ متعدد بار ایسا ہوتا رہا کہ ناپسندیدہ واقعات رونما ہوئے۔ فرعون طیش میں آیا اور ان کو قتل کرنے کے درپے ہوا، لیکن ہر بار بظاہر حضرت آسیہ اور پس پردہ اللہ تعالیٰ نے ان کو فرعون کے ہاتھوں بچا لیا۔ اسی زمانے میں مصر میں ایک رواج ہوا کرتا تھا کہ جب کوئی بچہ بیٹھنے کے لائق ہوتا، بیٹھنے لگتا، بیٹھنا سیکھ جاتا تو اس کے ہاتھ میں ایک مورتی دی جاتی۔ یہ فرعون مصر کی ایک چھوٹی سی مورتی ہوتی تھی جسے وہ چومتا اور سر سے لگاتا تھا۔ اس کو یہ سمجھا جاتا گویا مصر کے بچوں کی یہ پہلی عبادت ہے۔ اب جب حضرت موسیٰ علیہ السلام نے بیٹھنا شروع کیا تو مصری رواج کے مطابق انہیں بھی بادشاہ کی مورت دینی تھی، مگر چونکہ وہ شہزادے تھے اس لیے اس پہلی عبادت کو باقاعدہ رواج کے طور سے تقریب کی طرح منایا گیا۔ مقررہ دن پر انہیں ایک خاص کرسی پر بٹھایا گیا، کئی رنگا رنگ کھلونے ان کے آگے پیچھے سامنے رکھے گئے۔ فرعون نے خاص طور سے ان کے لیے منگائے تھے، لیکن سب سے پہلے دستور کے مطابق انہیں مورت دینا تھی جو اہل مصر کے عقیدے کے مطابق ان کے خداوند کی تصویر تھی۔ اس تصویر کو یعنی اس کی مورت کی پیشانی کو یہ اس قدر چمکدار بناتے تھے کہ ہر چھوٹا بچہ اسے اپنے منہ کی طرف لے جاتا تھا۔ اس وقت ان سب کو حضرت موسیٰ سے بھی یہی توقع تھی کہ جیسے سبھی بچے کرتے ہیں اور جیسے کہ اس مورت کو بنایا گیا ہے کہ ایک دم چمک اس میں سے آئے گی اور ہر بچہ اٹریکٹ ہو کے اسے اپنے منہ کے پاس لے جائے گا، تو حضرت موسیٰ بھی یقیناً ایسا کریں گے۔ تو حضرت آسیہ اور تمام لونڈیاں اور تمام غلام اس بات کے منتظر تھے کہ وہ ایسا کریں اور اس کے بعد تمام لونڈیوں کو اور غلاموں کو بے حد بیش قیمت عطیات سے نوازا جائے۔ انہیں تمام لونڈیاں اور غلام اس وقت جب وہ بچہ یا حضرت موسیٰ اسے چومتے تو وہ سجدہ کرتے، یہ بہرحال ان کا رواج بھی تھا۔